नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, सूरे इखलास की इतनी ज़्यादा फ़जीलतें हैं, इतने फ़ज़ाइल हैं, अल्लाहु अकबर, क्या क्या बताऊँ आपको। सूरे इखलास के ज़रिए से अगर आप अपनी ज़िंदगी में सूरे इखलास को शामिल कर लेते हैं तो बहुत सारे मसाइल आपके ऐसे ही हल हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला अपनी ख़ज़ाना गैब से बहुत सारे मसलों को हल कर देगा। नाज़रीन व सामिईन, क्या आप जानते हैं कि सूरे इखलास रोज़ाना सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ने से आपको क्या क्या फ़ायदे होंगे? बहुत सारे फ़ायदे होंगे। इस वीडियो में जानिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने जानने वालों को। बहुत मेहनत से, मशक्क़त से वीडियोस बनाते हैं, फिर आपको देखने को मिलता है, आप समझ पाते हैं, सुन पाते हैं। तो नाज़रीन व सामिईन, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। चलिए जानते हैं कि सूरे इखलास के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, वो रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सब के सब जमा हो जाए, सब के सब जमा हो जाए, मैं तुम्हें 1/3 कुरान पढ़ के सुनाऊँगा, 1/3 कुरान पढ़ के सुनाऊँगा। सहाबे किराम जमा हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरे इखलास की तिलावत फरमाई, कुल हुवल्लाहु अहद की सूरत पढ़ी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सूरत 1/3 कुरान के बराबर है, यानी कुरान करीम में 30 पारे हैं। अगर आप एक मरतबा पढ़ते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक एक मरतबा पढ़ने पे आपको 10 पारे पढ़ने के बराबर सवाब मिलेंगे। कुरान करीम के 10 पारे पढ़ने के बराबर सवाब मिलेंगे। 2 मरतबा पढ़ते हैं तो 20 पारे पढ़ने के बराबर सवाब मिलेंगे। अगर आप 3 मरतबा पढ़ते हैं तो आपको 30 पारे पढ़ने के बराबर सवाब मिलेंगे। अल्लाहु अकबर, इसकी इतनी फजीलत है। एक शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आकर कहने लगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे सूरे इखलास से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। सूरे इखलास से यानी कुल हुवल्लाहु अहद वाली जो सूरत है, इस सूरत से मुझे बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो गई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरे इखलास की मोहब्बत की वजह से तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया गया, यानी तुम्हारा नाम जन्नत के फहरिस्त में शामिल कर दिया गया, तुम जन्नती हो। आप बताइए कि सूरे इखलास से यानी इस सूरत से मोहब्बत करने की वजह से इंसान जन्नत में जा रहा है। तो आप बताइए कि अगर इसको पढ़ेंगे, एतमाद के साथ पढ़ेंगे, तो आप जन्नती तो होंगे ही, उसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां, मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह तबारक व तआला बेपनाह रोज़ी देगा। अल्लाह तबारक व तआला आपको बेपनाह दौलत देगा, ऐसी दौलत जो कभी भी ख़त्म नहीं होगी, जो ग़िना वाली दौलत होगी, जिसमें कभी भी आफत नहीं आएगी। अल्लाह तबारक व तआला आपकी और आपके नस्लों की हिफाजत फरमाएगा। एक रिवायत में आता है कि जो शख्स भी सोने के इरादे से बिस्तर पर लेट जाए, जो शख्स भी सोने के इरादे से बिस्तर पर लेट जाए और दायां करवट लेट कर 100 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद इस सूरत को पढ़ ले, तो अल्लाह तबारक व तआला जो तमाम कायनात का बादशाह है, तमाम कायनात का पालनहार है, क़यामत के दिन उस बंदे से फरमाएगा, ए मेरे बंदे, तो अपने दाएं जानिब की जन्नत में चला जा। इस सूरत की इतनी ज़्यादा फजीलत है। अल्लाहु अकबर। आप भी कोशिश कीजिए, जब भी सोने के लिए लेटे, करवट दाएं करवट में 100 मरतबा सूरे इखलास पढ़ लें, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ लें, बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे। इसके अलावा भी आप आगे सुनिए कि क्या क्या फ़ायदे होने वाले हैं आपको अगर आप एक मरतबा भी सूरे इखलास को पढ़ते हैं। सूरे इखलास का सवाब में 1/3 कुरान के बराबर है। सूरे इखलास का पढ़ना 1/3 कुरान के बराबर है। सुबह व शाम जो शख्स भी पढ़ेगा, शिर्क, फसाद और एतकाद से महफूज रहेगा। शिर्क से भी महफूज रहेगा, फसाद से भी महफूज रहेगा, एतकाद से भी महफूज रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको महफूज रखेगा। और जो शख्स
ہمیشہ اس کو پڑھا کرے، اس سورت کو پڑھا کرے، ہر قسم کی خیر حاصل ہوگی، ہر قسم کی۔ اب انسان کو کن کن خیر کی ضرورت ہے؟ انسان کو اپنی زندگی جینے کے لیے بہت سارے بھلائیوں کی ضرورت ہے، بہت سارے خیر کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورت کے ذریعے سے، سورہ اخلاص کے ذریعے سے اس انسان کو تمام کے تمام خیر عطا کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام شرور و فتن سے، آفت سے، بلاؤں سے، مصیبتوں سے حفاظت میں رکھے گا، امن و امان میں رکھے گا۔ جو شخص بھی روزانہ اس سورت کو پڑھا کرے، اللہ اکبر، اتنی زیادہ فضیلت ہے، اتنی چھوٹی سی سورت ہے لیکن اس کے فضائل اور برکات بہت زیادہ ہے، پہاڑوں سے بھی کہیں زیادہ۔ اور جو بھوک میں پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سیر کر دے گا، جو فقیری میں پڑھے گا، تنگ دستی میں پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غنی کر دے گا، بے حساب مال و دولت سے نوازے گا۔ اور جو شخص بھی پیاس میں پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سیراب کر دے گا۔ یعنی کسی انسان کو بہت زیادہ پیاس لگی ہے، پیاس کی شدت اس سے برداشت نہیں کی جا رہی ہے، تو اس وقت سورہ اخلاص پڑھ لینے سے وہ انسان سیراب ہو جائے گا۔ اور جو شخص خرگوش کی جھلی پر سورہ اخلاص کو لکھ کر اپنے پاس رکھے تو کوئی بھی انسان، کوئی بھی جن، کوئی بھی جنی، کوئی بھی شیطان یا پھر کوئی بھی موذی جانور اس انسان کے پاس نہیں آ سکتا نقصان پہنچانے کے لیے، اس کو تکلیف دینے کے لیے۔ اس کے اتنے زیادہ فائدے ہیں، بہت زیادہ فائدے ہیں، اسی لیے خرگوش کی جھلی پر سورہ اخلاص لکھ کر یا لکھوا کر اپنے پاس رکھنے کی کوشش کرے، بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ سورہ اخلاص میں کل 51 حرف ہے۔ قرآن حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کے ایک لفظ کو پڑھنے سے ہمیں 10 نیکیاں ملتی ہے۔ ایک روایت میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ اخلاص ایک مرتبہ پڑھنے سے 1/3 قرآن کے برابر ثواب ملتا ہے۔ اس روایت کو ایک سائیڈ میں رکھیں۔ اب دوسری روایت لیتے ہیں کہ قرآن کے ایک لفظ کو پڑھنے پر ہمیں 10 نیکیاں ملتی ہے۔ تو اب اگر آپ پورے دن میں کسی بھی وقت ایک مرتبہ سورہ اخلاص کی پوری سورت تلاوت کر لیتے ہیں تو 10 کے حساب سے آپ کو کتنی نیکیاں مل گئی؟ 510 نیکیاں مل گئی۔ 510 نیکیاں آپ کو صرف ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے پر مل گئی۔ اسی طریقے سے اگر آپ روزانہ صرف ایک مرتبہ ہی سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو ایک مہینے کے نیکیوں کا حساب لگایا جائے تو 15,300 نیکیاں آپ کے ایسے ہی ہو گئے۔ اب ظاہر سی بات ہے، آپ ایک مرتبہ پڑھیں گے تو 15,300 ہوگی، تو 2 مرتبہ 3 مرتبہ پڑھیں گے ہی آپ تو اس سے اور بھی زیادہ ہو جائیں گے۔ اب اگر ایک سال کے نیکیوں کا حساب لگایا جائے صرف سورہ اخلاص کو روزانہ ایک مرتبہ پڑھنے کا تو کتنی نیکیاں ہو گئے؟ 1,83,600 نیکیاں ہو گئے۔ 1,83,600 نیکیاں۔ اللہ اکبر۔ آپ اسی طریقے سے اندازہ لگائیں۔ اب 2 مرتبہ 3 مرتبہ، ایک فضیلت یہ ہے کہ 3 مرتبہ پڑھنے سے ایک قرآن کا ثواب ملے گا، اور ایک فضیلت ہے کہ ایک ایک حرف پر آپ کو 10 نیکیاں ملیں گی۔ تو آپ ضرور پڑھیں، اس سے اپنے تمام مسائل آپ کے حل ہو جائیں گے، مشکلیں آسان ہو جائیں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار رزق عطا کرے گا۔ تو میرے ساتھ مل کر آپ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ دیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ بہتر ہے کہ آپ صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کم سے کم 3 مرتبہ تو پڑھنا ہی ہے، زیادہ سے زیادہ 100 مرتبہ سورہ اخلاص کی۔ اور ایک کچھ فضیلتیں ہیں کہ 300 مرتبہ اگر روزانہ، یہ مشائخ بتاتے ہیں بزرگان دین کہ 300 مرتبہ یا پھر 200 مرتبہ جو کوئی بھی سورہ اخلاص پڑھتا ہے اس کے بہت سارے اور بھی فضائل بیان کیے گئے ہیں۔ تو اس سے آپ خود بھی فائدہ اٹھائیں، اس سے ویڈیو کو شیئر کر کے دوسروں کو بھی فائدہ اٹھانے کا موقع دیجیے۔